नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, आज की वीडियो बनाने का मकसद ये है कि हमारे बहुत से भाई ऐसे हैं जिनको ये भी मालूम नहीं है, जिनको ये इल्म नहीं है कि वज़ू किन चीज़ों से टूटती है। मेरी मस्जिद के अंदर एक साथी झाड़ू लगा रहे थे, झाड़ू लगाकर आए और कहने लगे कि मौलाना साहब मैं वज़ू कर लेता हूँ, इसलिए मैंने झाड़ू लगाया, शायद मेरी वज़ू टूट गई होगी। मैंने कहा झाड़ू लगाने से वज़ू नहीं टूटती। बहुत सारे लोग कहते हैं कि भाई शीशा देख लिया वज़ू टूट गई, टीवी पर नज़र पड़ गई वज़ू टूट गई, औरत को देख लिया वज़ू टूट गई, बीड़ी पी ली वज़ू टूट गई, तंबाकू खाया वज़ू टूट गई। याद रखना, ये वो चीज़ें हैं मेरे बुजुर्गों, इनसे वज़ू नहीं टूटता है। हाँ, चेजाई का बीड़ी पीना और इसी तरीके से तंबाकू खाना ये मकरूह चीज़ है, ये फजूल खर्ची है, इनसे बचना चाहिए। लेकिन शीशा देखने से, औरत पर नज़र पड़ने से, हाँ, आदमी औरत को, गैर महरम को ताकता ना बैठे। पहली नज़र अल्लाह ने माफ़ की है, लेकिन बार बार ना देखता बैठे। लेकिन अगर कोई आदमी किसी गैर महरम औरत को देख रहा है बार बार, तो उसको गुनाह होगा, वज़ू नहीं टूटेगी, उसका गुनाह होने वाला है। तो आइए मैं बताता हूँ कि किन किन चीज़ों से वज़ू टूटता है। सबसे पहली चीज़ जो है, आप पाखाना पेशाब अगर करते हैं या इन दोनों रास्तों से, पाखाने के रास्ते से, पेशाब के रास्ते से किसी और चीज़ निकल जाए, कोई भी चीज़ हो, तो जो है आपकी वज़ू टूट जाएगी। आप 2 नंबर को जाते हैं या 1 नंबर को जाती है, या फिर हवा खारिज होती है, हवा निकलने के बाद भी वज़ू टूट जाता है। फिर चाहे वो थोड़ी निकले या ज़्यादा निकले, थोड़ी निकले। जैसे कि एक साथी कह रहे थे कि मौलाना साहब मेरी थोड़ी थोड़ी हवा खारिज होती है, लेकिन मैं तो ऐसे ही नमाज पढ़ता हूँ। अब बताओ उसकी नमाज होगी? आपको इस दुनिया में एक से एक नमूना मिलेगा। ये कह रहा कि थोड़ी थोड़ी निकलती है और ऐसे ही नमाज पढ़ता है वो। अब मेरे बुजुर्गों बताओ, अब उसकी नमाज कैसे होगी? उसे चाहिए अपना इलाज कराए। अगर कब्जियात का मसला है वो मसला अलग है कि अगर उसकी वज़ू ठहरती नहीं है, बीमारी है। लेकिन हमें कम से कम इतना इल्म तो होना चाहिए कि भाई किन किन चीज़ों से वज़ू टूटती है। तो मेरे प्यारों जो है ना, इसी तरीके से उल्टी कर दिया इंसान ने, मुंह भर के उल्टी की है, थोड़ी सी आई कोई मसला नहीं। लेकिन अगर ऐसे ही उसने 2-3 दफ़ा थोड़ी थोड़ी करके किया और फिर वो ये हिसाब लगाए, ये सोचे कि अगर एक साथ में होती तो पूरा मुंह भर जाता, तो उसका भी वज़ू टूट गया है। जिस्म से कहीं से खून निकला है, हनफी मसलक के अंदर अगर कहीं खून निकल गया, जख्म था, वहां से जख्म खुजा दिया, वहां से खून निकलकर, पीप निकलकर अपनी जगह छोड़कर आगे आ गए, तो वज़ू टूट जाएगा। हनफी मसलक। शाफी मसलक का अलग मसला है। इसी तरीके से मेरे बुजुर्गों, आदमी टेक लगाकर सोया, जैसे मैं बैठा हूं ना, ऐसे ही सो गया है। अब जब सो गया है तो उसे तो पता ही नहीं रहा कि भाई वो हवा निकली है या क्या हुआ, तो कोई खबर ही नहीं, उसकी वज़ू टूट गई। आदमी बीमारी या किसी और वजह से बेहोश हो गया है, उसे दीन दुनिया कुछ भी पता नहीं रहा है, उसकी भी वज़ू टूट गई है। मजनू यानी पागल हो गया है, उसको कोई सही गलत, पाकी नापाकी कुछ भी पता नहीं है उसको, तो पागल आदमी को, तो उसकी भी वज़ू टूट गई है, उसकी भी वज़ू टूटी है। और ऐसे ही कोई आदमी नमाज के अंदर है और नमाज के अंदर कोई बात ऐसी उसको याद आई जिससे वो खिलखिलाकर हंसा, ऐसा खिलखिलाकर हंसा कि जो है ना, उसके दांत आजू बाजू वालों ने महसूस कर लिए, देख लिए हैं, या उसकी आवाज़ गूंजी है मस्जिद के अंदर, उसकी भी वज़ू टूट गई है। ये कम उबेश एक 8 चीज़ें हैं जिनसे वज़ू टूट जाता है। तो मेरे प्यारों, हमेशा मैं अक्सर कहता हूँ कि भाई हमें पाकी नापाकी के मसाइल याद होने चाहिए, हमें वज़ू के फ़राइज़ याद होने चाहिए, वज़ू की सुन्नतें याद होनी चाहिए, वज़ू किन चीज़ों से टूटता, किन से नहीं टूटता है, वो भी हमें याद होने चाहिए। नमाज के वाजिबात हमको याद होने चाहिए, नमाज के वाजिबात याद होने चाहिए कि अगर नमाज में कौन सी चीज़ छूटने पर हमें क्या करना चाहिए, नमाज के अंदर ही हम नमाज को कैसे दुरुस्त करें, अपनी नमाज को वहीं पर कैसे सही कर लें हम। तो इस बातों का अगर इल्म होगा तो तभी तो हम ये चीज़ें करेंगे, अगर नहीं होगा फिर कैसे करेंगे? फिर ऐसे ही काम चलता रहेगा।
تو میرے پیاروں ہمیں چاہیے کہ جو ہے ہم کو یہ باتیں سیکھنا چاہیے. ہم کسی امام کو، کسی جانکار کو، کسی عالم کو، اپنے مسجد کے امام کو پکڑیں اور بٹھائیں کہ امام صاحب کم سے کم میری نماز درست کروا دیجیے، میری نماز سن کر دیکھ لیجیے، مجھے وضو کے فرائض بتا دیجیے، مجھے غسل کے فرائض بتا دیجیے. اور ائمہ حضرات کو بھی چاہیے کہ اختلافی باتیں چھوڑ کر وہ امت کے سامنے ایسی باتیں پیش کریں جو پاکی ناپاکی کے مسائل، تاکہ جو ہمارے سامنے عملہ بیٹھا ہے، جو نوجوان طبقہ بیٹھا ہے، انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ پاکی کیا ہوتی ہے، ناپاکی کیا ہوتی ہے. ورنہ میرے بزرگوں آج ان چیزوں کو چھوڑ کر ہم دوسری چیزوں کو جو ہے نا امت کے سامنے اچھالتے پھرتے ہیں. آج وقت نہیں ہے، آج وہ وقت نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے پر جو ہے نا تان تشنی کریں، ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالیں، بلکہ آج امت کو جوڑیں اور محبت کے ساتھ، پیار کے ساتھ ان کو ہم جو ہے نا حرام اور حلال کا طریقہ بتائیں، حرام اور حلال بتائیں، پیار سے سمجھا کے دیکھیں. ہم ان کے ساتھ ہاں میں ہاں نہ ملائیں. اگر ہمیں کسی کے بارے میں علم ہو جائے کہ فلاں آدمی کا کاروبار ایسا ہے تو حتی الامکان کوشش کرنا چاہیے کہ اس کو سمجھایا جائے، اس کو دلدل سے نکالا جائے. ورنہ کل قیامت کے دن میرے بزرگوں اس کی تو پکڑ ہونے والی ہے، ہماری بھی پکڑ ہوگی. ایک مرتبہ آپ کا فرض بنتا ہے اس کو سمجھانا. حالانکہ آج کے اس دور میں جہاں تک میرا تجربہ ہے، سمجھانے والا انسان سب سے پہلے برا بن جاتا ہے. اگر آپ کسی کو سمجھا رہے ہو، آپ کسی کا بھلا چاہتے ہو، وہ سب سے پہلے آپ کو اپنا دشمن مان لے گا. لیکن آپ اس بات کو یعنی کہ بالکل بھی فکر نہ کریں، ٹینشن نہ لیں. دنیا برا مانے چلے گا، میرا رب برا نہیں ماننا چاہیے. دنیا والے خفا ہو جائیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، میرا رب خفا نہیں ہونا چاہیے. میرا نبی خفا نہیں ہونا چاہیے، ناراض نہیں ہونا چاہیے. دنیا ناراض ہو جائے کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ دنیا ہے. اس دنیا میں آپ ہر کسی کو خوش نہیں رکھ سکتے، کوئی نہ کوئی جو ہے آپ سے خفا ناراض ضرور ہوگا. آپ اس کا تجربہ کر لیجیے. آپ ہر ایک کو خوش نہیں رکھ سکتے، اور مخالفت تو ہوتی آئی ہے، کیونکہ وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ. اس لیے میرے بزرگوں یاد رکھنا، حق کی مخالفت باطل کرتا ہے. باطل کا تو طریقہ رہا ہے، وہ تو کرنا ہی کرنا ہے، اس کی تو مخالفت کی عادت ہے. اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب امت کے سامنے، لوگوں کے سامنے جو ہے نا حق کا پیغام رکھا تو ہر مخالفت کی لوگوں نے آپ کی. کیا نہیں کہا آپ کو؟ ظلم و ستم ڈھائے گئے آپ کے اوپر. اپنوں نے بھی بیگانوں جیسا رویہ آپ کے ساتھ کیا ہے، یہاں تک کہ آپ کو اپنا آبائی وطن چھوڑنا پڑا ہے حق کے خاطر. تو اگر کوئی آپ کو برا بھلا کہتا ہے تو آپ خوش ہو جائیں، خفا نہ ہو، ناراض نہ ہو، ٹینشن نہ لیں، بلکہ آپ اللہ کا شکر ادا کریں. میرے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ اسی طرح برا بھلا کہتے تھے جیسا کہ آج مجھے کہا جاتا ہے. پھر ایک دن ایسا آئے گا جو آپ کی بات کو برا سمجھ رہے ہیں، اللہ ایک دن ان کے سامنے وہ چیز لا کر کھڑا کر دے گا. ان کو احساس ہو جائے گا کہ بھائی میں نے فلاں کی جو بات نہیں مانی تھی، اگر ان کی بات مان لیتا آج یہ دن مجھے دیکھنا نہ پڑتا. سمجھ میں آیا؟ کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ کو کوئی برا کہے، بھلا کہے، کوئی مسئلہ نہیں، برداشت کیجیے، صبر کیجیے. اس لیے کہا مخلص لوگ اگر روٹ جائیں ان کو منا لیا کریں، مطلبی لوگ اگر روٹ جائیں اللہ کا شکر ادا کریں. جو مخلص ہوں گے وہ آپ کی بات پر دھیان دیں گے، توجہ دیں گے، آپ کی بات کو سمجھیں گے. اور جو مطلبی خود غرض لوگ ہوں گے وہ تورنت آپ کی بات کو غلط سمجھ کر آپ کو کنارہ کش کریں گے، آپ سے منہ گھماتے پھریں گے. کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن آپ اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اس بات کو کہہ سکتے ہیں، اے اللہ میں نے اس شخص کو اس کام پر جو ہے ٹوکا تھا، روکا تھا، سمجھانے کی کوشش کی تھی لیکن نہیں سمجھ پائے. مولا آپ تو دیکھ رہے، آپ کے فرشتے گواہ ہیں، حجر شجر زمین گواہ ہے کہ میں نے ان کو سمجھانے کی کوشش کی. بس میرے پیاروں میں اتنے ہی کہوں گا کہ اللہ تبارک و تعالی
ہم سب کو اچھی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، بری تمام باتوں سے مولا ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔